बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। प्यारे बच्चों, मैं प्रोफेसर इमरान अख्तर सावल उर्दू साल अव्वल क़वाइद व इंशा के पोर्शन मुकालमा नवीसी के साथ आज हाज़िर हूँ। आज मुकालमा नवीसी का हमारा पहला सबक है। आज हम मुकालमा नवीसी को डिस्कस करेंगे। आइए सबसे पहले हम मुकालमे की तारीफ़ और मुकालमे के बारे में जानते हैं कि मुकालमे की पहचान क्या है। बोर्ड के पेपर के लिहाज से ये आपका सवाल नंबर 6 है। 3 किस्म के उन्वानात होते हैं, 3 इक़साम के सवालात होते हैं, उनमें से 2 आपको पेपर में पूछे जाते हैं। फर्स्ट मुकालमा, दूसरा रुदात और तीसरा रोज़नामचा। मुकालमा जिसको इंग्लिश में डायलॉग्स कहते हैं, रुदात जिसको आप बीती भी कहते हैं कि आप आंखों देखा हाल बयान करते हैं, रोज़नामचा डेली डायरी यानी कि जो कुछ आपने रोज़मर्रा दिन भर की मसरूफियात जो आपकी रहीं उसको आप कलम बंद करते हैं तो वो रोज़नामचा होता है। लेकिन प्यारे बच्चों, ये आपके लिए खुश आइंद बात है कि शॉर्ट सिलेबस में रोज़नामचा नहीं आएगा, बल्कि 2 पैरेलल आपके आएंगे, एक मुकालमा और दूसरा। अभी हम रुदात को डिस्कस कर रहे हैं। मुकालमा क्या है? मुकालमा क्या है? 2 लोगों का किसी ख़ास मौजू पर इजहार ख़याल मुकालमा कहलाता है। 2 से ज़ायद लोगों में गुफ्तगू होगी, मुकालमा नहीं। प्यारे बच्चों, आप देखते हैं, आप दास्तान पढ़ते हैं, अफसाना पढ़ते हैं, नावल पढ़ते हैं, ड्रामा पढ़ते हैं। आप देखते हैं कि जिस तरह आप 9th में सबक आराम व सुकून पढ़ के आए हैं, उसमें किरदार हैं और उनके साथ उनके मुकालमे हैं। इसी तरह मुकालमा जो होता है वो किरदार के मुताबिक और किरदार की नफ्सियात के मुताबिक होता है। आपको मुकालमा जब भी लिखना पड़ेगा एक ख़ास मौजू पर लिखना पड़ेगा। वो ख़ास मौजू पर लिखने से पहले क्या क़वाइद व ज़वाबित हैं, आइए प्यारे बच्चों हम सबसे पहले उनको देखते हैं। क़वाइद व ज़वाबित। नंबर 1, मुकालमा किसी ख़ास मौजू पर मबनी होता है, यानी कि हमेशा 2 लोगों के दरमियान जो बातचीत होती है वो एक ख़ास मौजू पर होती है। अगर उनके पास कोई मौजू नहीं है तो हम उसको गप कह सकते हैं, लेकिन मुकालमा नहीं कह सकते। मुकालमा हम उसी सूरत में कहेंगे जब किसी मौजू पर इजहार ख़याल किया होगा। नंबर 2, मुकालमे में सवाल का मंतकी जवाब दिया जाता है, यानी कि 2 लोग सवाल और जवाब में एक दूसरे से बात कर रहे हैं, एक सवाल करता है तो दूसरा उसका जवाब देता है। यूं मंतकी जवाब के साथ गुफ्तगू का मुकालमे का सिलसिला आगे बढ़ता है। नंबर 3, मुकालमे में मुदल्लल और मुदब्बर गुफ्तगू होती है, यानी कि मुकालमे में दलील के साथ कायल किया जाता है और मुदब्बर यानी कि तदबीर और मुफस्सल गुफ्तगू की जाती है। नंबर 4, अल्फाज का चुनाव मौजू के मुताबिक जामिया और मुख्तसर होता है। प्यारे बच्चों, मुकालमा जब भी लिखा जाएगा मौजू का आप इंतखाब किरदार की नफ्सियात और उनकी उम्र के मुताबिक करेंगे, ताकि मुकालमा बिल्कुल खालिस लगे और उसमें किसी किस्म का झोल भी ना पाया जाए। अल्फाज का चुनाव मौजू के मुताबिक जामिया और मुख्तसर होता है, यानी कि आप अल्फाज का चुनाव ऐसा करते हैं कि समंदर को कूज़े के अंदर बंद किया दिया जाता है। बात मुख्तसर होती है मगर जामिया होती है। मुकालमे में नंबर 5 देखें, मुकालमे में किसी भी किस्म का झोल नहीं आना चाहिए। झोल आने से क्या मुराद है कि मुकालमे की तरतीब ख़राब नहीं होनी चाहिए।
بعض اوقات بچے مکالمہ لکھتے ہیں تو اکرم، اگر ہم فرض کریں تو اکرم 1.5 لائن میں ایک بات کرتا ہے، لیکن جب کہ جو اسلم اس کے پیرالل بات کر رہا ہے وہ ہاں اور نہ میں جواب دے دیتا ہے۔ پیارے بچوں، آپ نے بالکل بھی ایسا نہیں کرنا۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو قواعد و ضوابط کے مطابق اس میں جھول آ جائے گا۔ نمبر 6، مکالمے کو کسی منطقی انجام پر ختم کیا جاتا ہے، یعنی کہ مکالمہ کسی موضوع پر بحث کی صورت میں شروع ہوگا اور آخر کار دونوں مکالمہ نگاروں میں سے ایک پہلے کا قائل ہو جائے گا یا دوسرا پہلے کا قائل ہو جائے گا۔ دونوں میں سے کسی ایک کو کسی کا قائل ہونا پڑے گا اور اس کو منطقی انجام پر ختم کرنا ہوگا۔ یہی اس مکالمہ نویسی کا حسن ہے۔ پیارے بچوں، اس لیے جب بھی آپ نے مکالمہ لکھنا ہے تو آپ دونوں مکالمہ نگاروں کی نفسیات، ان کا کردار، ان کی عمر، ان کی تعلیم کے مطابق بات کریں گے۔ امید کرتا ہوں پیارے بچوں کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا اور مکالمے کے متعلق آپ کو معلوم بھی ہو گیا ہوگا۔ ہمارے اس سلیبس میں جو شارٹ سلیبس ہے اس میں جو مکالمے شامل ہیں آپ ان کو اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ قواعد و انشاء مکالمہ نگاری، مکالمہ نمبر 1 دو دوستوں کے درمیان علم کے فائدے کے موضوع پر مکالمہ ہے۔ دو دوستوں کے درمیان جہیز ایک سماجی برائی کے موضوع پر مکالمہ ہے۔ دو سہیلیوں کے درمیان فیشن کے موضوع پر مکالمہ ہے۔ دو دوستوں کے درمیان انٹرنیٹ کے فوائد و نقصانات پر مکالمہ ہے۔ دو نوجوانوں کے درمیان ملک میں بڑھتی بے روزگاری کے موضوع پر مکالمہ ہے۔ نمبر 6 بڑھتی ہوئی رشوت ستانی کے بارے میں دو دوستوں کے درمیان مکالمہ۔ نمبر 8 دو دوستوں کے درمیان استاد کا احترام کے موضوع پر مکالمہ۔ نمبر 8 دو دوستوں کے درمیان ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے موضوع پر مکالمہ۔ نمبر 9 دو دوستوں کے درمیان گداگری ایک لعنت کے موضوع پر مکالمہ۔ نمبر 10 آخری مکالمہ ہے آپ کا دو دوستوں کے درمیان ہم نصابی سرگرمیوں کے موضوع پر مکالمہ۔ پیارے بچوں، اگلے لیکچر میں، اگلے پارٹ میں ہم انشاءاللہ تعالی یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ مکالمہ کیسے لکھنا ہے، کس طرح لکھنا ہے، کتنے صفحات پر لکھنا ہے، کتنے وقت پر لکھنا ہے، کتنی لائنوں کا لکھنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو پورا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔